अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जमाल एमजे स्टूडियो के साथ। आज 13 मई 2018 का न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत के अंदर हाजिर हूं। इसके अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। खवातीन ड्राइवर्स के लिए हाईवे पर नए ट्रैफिक हिदायती बोर्ड। हाईवे पुलिस ने मुख्तलिफ शहरों पर नए ट्रैफिक हिदायत बोर्ड नस्ब किए हैं, जिनमें पहली मरतबा खवातीन ड्राइवरों को मुखातिब किया गया है। सोशल मीडिया में नए बोर्ड की तस्वीर वायरल हो गई हैं। नए बोर्ड में उख्तियत साइका लिखा गया है, यानी ड्राइवर भाइयों और ड्राइवर बहनों। ये सऊदी अरब की तारीख के अंदर पहली दफा होने जा रहा है कि शवाल के अंदर सऊदी खवातीन को ड्राइविंग की इजाजत मिलेगी और वो लीगली सऊदी अरब के अंदर गाड़ियां चला सकेंगी, जिसके लिए इंतजामात मुकम्मल किए जा रहे हैं। रियाद से जेल साज गिरोह गिरफ्तार। रियाद पुलिस ने जेली इकामे और दीगर सरकारी दस्तावेजात तैयार करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से 20 लैपटॉप, 3 स्कैनर्स और मुतअद्दिद जेली सरकारी दस्तावेजात भी बरामद हुई। गिरोह न सिर्फ जेली इकामे तैयार कर रहा था, बल्कि सऊदी शनाख्ती कार्ड, जेली इंश्योरेंस कार्ड और जेली एटीएम कार्ड भी फरोख्त कर रहा था। कार कंपनियां लीज पर हासिल की जाने वाली गाड़ियों में ट्रैकर नस्ब कर रही हैं। वजारत तिजारत और सरमायाकारी के तर्जमान अब्दुल रहमान अल हुसैन ने कहा कि सोशल मीडिया में गुज़श्ता दिनों ये बात आम हो गई है कि गाड़ियां फरोख्त करने वाली कंपनियां लीज पर दी जाने वाली गाड़ियों में ट्रैकर नस्ब करती हैं, जिससे न सिर्फ गाड़ी के मकाम का तयन किया जा सकता है, बल्कि इसमें ड्राइवर की आवाज़ भी रिकॉर्ड करने और चलती गाड़ी को रोकने की सलाहियत है। वजारत तिजारत और सनत इस हवाले से तफ्तीश करेगी। उन्होंने कहा कि किस्तें अदा न करने की सूरत में गाड़ी कंपनियों को इख्तियार है कि वो कानून नाफज करने वाले इदारों से मदद हासिल करें। गाड़ियों में ट्रैकर लगाकर जासूसी करना कानूनी खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा, एक टीवी प्रोग्राम में किसी माहिर ने यह बात साबित करने की कोशिश की है कि गाड़ियों की कंपनियां इस तरह कार ट्रैकर अपनी लीज पर हासिल की जाने वाली गाड़ियों में नस्ब कर रही हैं। अगर ऐसा है तो ये खिलाफ वर्जी। मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी का रेस्तोरानों के खिलाफ तफ्तीशी दौरा। मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी ने मरकजी इलाके में रेस्तोरानों का तफ्तीशी दौरा किया। रमजान मुबारक के दौरान ठेले लगाने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। खाने पीने की अशिया के मियार और नरखनामों का भी जायजा लिया गया। म्यूनसिपैलिटी के सरबराह इंजीनियर गाजी अल हरबी ने बताया कि म्यूनसिपैलिटी ने रमजान मुबारक के दौरान मरकजी इलाके की 24 घंटे निगरानी के लिए खसूसी टीमें मुकर्रर कर दी हैं। होटलों को इस बात का पाबंद किया गया है कि वो सैर और इफ्तार में मियारी ग़िज़ा तैयार करने का एहतमाम करें। नरखनामे का भी जायजा लेकर इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की जा रही है कि रमजान मुबारक से फ़ायदा उठाकर ताजर अशिया की कीमतें न बढ़ाएं। मरकजी इलाके में गैर कानूनी तौर पर ठेले लगाने वाले 22 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। बल्दिया ने मरकजी इलाके में ठेले लगाने के लिए जगह मुख्तस कर दिया है और इसके लिए लाइसेंस जारी करने का भी एहतमाम किया है। रियाज और मशरकी रीजन को तूफान ने एक दफा फिर अपनी लपेट में ले लिया। रियाज और मशरकी रीजन के लोग घरों तक महदूद रहें। रियाज और मशरकी रीजन में गर्दो गुबार के शदीद तूफान के बायस शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को घरों तक महदूद रहने की हिदायत की गई। मौसमियात के माहिर डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसन ने ट्विटर पर कहा कि गर्दो गुबार के तूफान के बायस हवा में मिट्टी के ज़रात की सतह खतरनाक हद तक पहुंच गई है। बच्चों के अलावा दिल और फेफड़ों के मरीजों के अलावा सांस के मरीजों तक को घरों तक महदूद रहना चाहिए। रियाजुल जन्ना में सऊदी माहिरीन के तैयार करदा कारपेट बिछा दिए गए। मस्जिद नबवी शरीफ की इंतजामिया ने रमजान अल मुबारक के इस्तकबाल के लिए रियाजुल जन्ना में कारपेट तब्दील कर दिए। पुराने कारपेट की जगह सऊदी अरब में आला मेयार के तैयार होने वाले कारपेट बिछाए गए हैं। मस्जिद नबवी शरीफ इंतजामिया में कारपेट के शोबे के सरबराह बंदर अल हुसैनी ने बताया कि रियाजुल जन्ना में 50 नए कारपेट बिछाए गए हैं, जिनमें गर्मी जज्ब करने की सलाहियत है। ये कारपेट एक दूसरे से इस तरह मिले हुए हैं कि इनमें जोड़ नजर नहीं आता। रियाजुल जन्ना के लिए ये कारपेट खसूसी तौर पर सऊदी माहिरीन ने तैयार किए हैं। रमजान अल मुबारक के इस्तकबाल के लिए इंतजामिया ने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। इफ्तार के लिए रोज़ा अतहर में दस्तरखान बिछाने के ख्वाहिशमंदों के साथ राबता हो चुका है। दस्तरखान बिछाने और इफ्तार के बाद रोज़ा अतहर की सफाई के लिए खसूसी तैयारियां कर ली। ताहलिया अंडरपास का काम शवाल से होगा। तरीक मदीना और शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज ताहलिया शाहराह के दरमियान
انڈر پاس کی تعمیر کا کام شوال سے شروع ہوگا۔ میئر جدہ ڈاکٹر ہانی ابو راس نے ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ میں توقع ظاہر کی ہے کہ انڈر پاس کی تعمیر کا کام جلد شروع ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ انڈر پاس کی تعمیر تاہلیہ شاہراہ پر ہوگی۔ مشرق اور مغرب سے آنے والی ٹریفک انڈر پاس سے سفر کرے گی۔ منصوبے پر 240 ملین ریال خرچ ہوں گے۔ اس سال شعبان 30 دن کا ہوگا۔ یکم رمضان جمعرات کو ہوگی ماہر۔ فلکی علوم کے ماہر ملہم بن محمد الہندی نے کہا ہے کہ اس سال شعبان 30 دن کا ہوگا، جبکہ رمضان المبارک 29 پر اختتام پذیر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ فلکی مشاہدے سے معلوم ہوا ہے کہ منگل 29 شعبان کو رمضان کا چاند دوپہر 2:48 پر پیدا ہوگا، جبکہ شام ہونے سے قبل وہ غروب ہو جائے گا۔ اس لیے منگل کو رمضان کا چاند مجرد آنکھ سے دیکھنا ممکن نہیں ہوگا۔ اسی طرح سعودی عرب سمیت قرب و جوار کے ممالک میں رمضان المبارک جمعرات کو ہوگا۔ اعداد و شمار کے مطابق روایت حلال کی 3 شرائط ہیں۔ کسی ایک شرط کی عدم موجودگی پر مجرد آنکھ سے چاند کا نظر آنا ممکن نہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ ہلال غروب سے پہلے پیدا ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ غروب کے بعد بھی موجود رہے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ چاند کی عمر کم سے کم 1 گھنٹہ ہو۔ منگل 29 شعبان کو پہلی شرط پوری ہو جائے گی، جبکہ دوسری 2 شرائط پوری نہیں ہوں گی۔ اعداد و شمار کے مطابق مشرقی ریجن میں ہلال سورج غروب ہونے سے 3 منٹ پہلے ڈوب جائے گا۔ اسی طرح مشرقی ریجن میں 1 منٹ پہلے ہلال غروب ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ صرف مغربی ریجن ایسا ہے جہاں ہلال سورج غروب ہونے کے 3 منٹ تک افق میں موجود رہے گا، جبکہ یہ وقت ہلال کے مشاہدے کے لیے کافی نہیں۔ مستحقین تک امدادی سامان و عطیات پہنچانے کا واحد ذریعہ کنگ سلمان سینٹر ہے۔ ترجمان: کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے امدادی سامان یا عطیات سینٹر کے ذریعے مستحقین تک پہنچائیں۔ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد سعودی عرب کا واحد سرکاری ادارہ ہے جس کے ذریعے دنیا کے مختلف ممالک میں ضرورت مندوں تک امدادی سامان و اشیاء کے علاوہ عطیات پہنچائے جاتے ہیں۔ سینٹر کے ترجمان ڈاکٹر سامر الجتیلی نے اعلامیہ میں مزید بتایا کہ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے حکم پر قائم کیا گیا۔ سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے رمضان المبارک یا دیگر مہینوں میں عطیات جمع کرانے یا مستحقین تک امداد پہنچانے کا واحد ذریعہ یہی سینٹر ہے۔ وزارت داخلہ کی ہدایت کے مطابق کوئی بھی سعودی شہری یا مقیم غیر ملکی رمضان المبارک یا دیگر مہینوں میں عطیات جمع کرنے کا حق نہیں رکھتا۔ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے تمام عطیات و اشیاء مرکز تک پہنچائے جائیں اور مرکز انہیں مستحقین تک پہنچانے کا ذمہ دار ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد پوری دنیا میں بلا کسی امتیاز کے یہ کام انجام دے رہا ہے۔ سینٹر کے تربیت یافتہ اہلکار مستحقین تک امدادی سامان پہنچانے کا کام انجام دے رہے ہیں۔ یمن میں کنگ سلمان سینٹر کی امداد۔ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد نے یمن کے علاقے مارب میں متاثرین کے درمیان منجمد گوشت کے 9000 کارٹن تقسیم کیے۔ یہ 27000 خاندانوں کے لیے کافی ہوں گے۔ مارب کمشنری کے الجوبہ اور حریب میں متاثرہ خاندانوں تک امدادی سامان پہنچایا گیا۔ دوسری جانب کنگ سلمان سینٹر نے شبوہ کمشنری میں بھی منجمد گوشت کے 3000 کارٹن تقسیم کیے۔ یہ امدادی سامان بیہان کمشنری میں بھی تقسیم کیا گیا۔ امدادی سامان 9000 خاندانوں کے لیے کافی ہے۔ خواتین ڈرائیورز کے لیے شرائط۔ سعودی عرب محکمہ ٹریفک کے سربراہ جنرل محمد عبداللہ البسامی نے کہا ہے کہ خواتین کے لیے ڈرائیونگ لائسنس جاری کرنے کی وہی شرائط ہیں جو مردوں کے لیے ہیں۔ خواتین کو ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے محکمہ ٹریفک کے قوانین کی شق نمبر 36 پر عمل کرنا ہوگا۔ شق نمبر 36 کے مطابق ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ ڈرائیور کی عمر 18 سال سے زیادہ ہو۔ رخصہ عمومی کے لیے ضروری ہے ڈرائیور کی عمر 20 سال سے زیادہ ہو۔ لائسنس کے لیے میڈیکل کرانا اور ڈرائیونگ اسکول میں تعلیم حاصل کرنا اور اس کا پاس کرنا ضروری ہے۔ اسرائیلی سفارت خانے کی تقریب میں شرکت کے دعوے کی تردید۔ عرب لیگ میں متعین سعودی عرب کے نئے سفیر اسامہ نقلی نے واضح کیا ہے کہ یورپی چینل کو العربی الجدید صحیفے کی جانب سے پھیلائی جانے والی افواہ کی حقیقت معلوم کر کے ہی آگاہ بڑھنا چاہیے تھا۔
العربی الجدید قطر کی فنڈنگ سے شائع ہو رہا ہے۔ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ عرب لیگ کے لیے سعودی عرب کے نئے سفیر اسامہ نگلی اسرائیلی سفارت خانے کی تقریب میں شریک ہوں گے۔ یہ تقریب اسرائیل کے قیام کی 70ویں سالگرہ پر منعقد کی جائے گی۔ نقلی نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ یہ اطلاع مکمل طور پر من گھڑت ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ یورپی چینل کو یہ افواہ اپنے خبرنامے کا حصہ بنانا افسوسناک ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھا آج 13 مئی 2018 کا نیوز بلیٹن، جس کے اندر سعودی عرب کی تازہ ترین خبریں میں نے آپ کو بتائیں۔ اگر آپ بھی اپنے آپ کو اس طرح اپڈیٹ رکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔